औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ मोहम्मद आमिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तालीमुल कुरान। आज का जो हमारा लेसन है उम्मीद करता हूँ वो भी बेहतर होगा। और अगले जो दो लेसन हुए थे, पहला आऊज़ु बिल्लाह का और दूसरा जो है, अगर हमारी आपने पहले वीडियो देखी है तो दूसरा जो लेसन हुआ था वो अलिफ बा ता सा हरूफ तहज्जी के बारे में आपको समझाया गया था और इसके बारे में बताया गया था। और इसके बाद अब जो लेसन शुरू होगा, आज का हमारा जो तीसरा लेसन है वो कुछ लफ्ज़ों के बारे में है। वो इंशाल्लाह ताला आज का जो लेसन है, हमारा टॉपिक जो है वो शुरू होगा। कल तक जो था वो सा तक था, जीम तक था। उसके बाद हा, फा, दाल, जाल, रा, जा, ये जो है आज इसके बारे में बताया जाएगा। इसके मखारिज समझाए जाएंगे, इसके हरूफ समझाए जाएंगे और कुरान पाक को अच्छे तरीके से किस इब्तिदाई चीज़ों से कुरान पाक के हरूफों को अच्छी तरीके से पढ़ा जाता है। कुरान पाक के हरूफ जो हैं, अगर आप इसको अच्छी तरीके से अदा करेंगे तो इंशाल्लाह ताला जो आपका सुनेगा, पढ़ेगा, आप उसको सुनाएंगे, इंशाल्लाह आपकी भी जो है वो रहनुमाई होगी और दूसरे बंदे की भी रहनुमाई होगी। ठीक है, आए आज का जो है हम सबक अल्लाह के पाक कलाम से आऊज़ु बिल्लाह से दोबारा शुरू करते हैं, क्योंकि मैंने आपको अपनी पहली वीडियोस में बताया था कि जब तक आपको ये आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह की प्रैक्टिस नहीं होगी, जब तक हम आपको इस वीडियो में, इस लेसन में सबसे बेसिक काम जो है इसकी तालीम आपको देंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज का जो हमारा टॉपिक है, लेसन है, वो आगे हरूफ तहज्जी के बारे में है। आज मैं आपको इन तमाम हरूफ के बारे में बताता हूँ। कल तक का हमारा सबक था अलिफ बा ता सा जीम। आज हमारा जो सबक है हा, फा, दाल, जाल, रा, इन 1 2 3 4 5 लफ्ज़ों के दरमियान में होगा। कोशिश यही करेंगे कि रोज़ इसी तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा समझाएं ताकि आपकी समझ में आए और आप इसको बआसानी पढ़ सकें। क्योंकि ये वीडियो बनाने का हमारा प्लेटफॉर्म का मतलब ये है कि अगर आप इन चीज़ों को समझेंगे, पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी रहनुमाई होगी। कुछ लोग जो होते हैं वो जो हैं मदरसे जाते हैं, मदरसे वाले सही पढ़ाते हैं, नहीं पढ़ाते। कुछ लोगों को शौक़ होता है लेकिन उनकी उम्र गुजर चुकी होती है, वो इस चीज़ को पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन कैसे। लेकिन हमने ये आप लोगों के लिए एक आसानी की है, ऑनलाइन सोशल मीडिया के ज़रिए इस प्लेटफॉर्म को आपके लिए बनाया है कि आप इसमें हमारे से कुछ चीज़ें सीखें और आप इसको पढ़ें, इंशाल्लाह आपकी रहनुमाई होगी। अब कल तक का हमारा सबक ये था जो आपने मेरी पहली वीडियो में देख लिया होगा। जो मेरे व्यूवर्स हैं वो ये जानते होंगे कि पहला सबक जो है वो जीम तक था। अब दूसरा सबक जो है वो ये रा तक होगा। हा जो है, उसके बाद खा है, फिर दाल है, फिर जाल है, फिर रा है। आए अब हम आपको इनके मखारिज के बारे में बताते हैं। ये मखारिज लिखे हुए हैं और बआसानी आपको मेरा कैमरामैन दिखा रहा होगा कि ये चीज़ें जो हैं बिल्कुल आपके स्क्रीन पे वाज़िया है। इसका स्क्रीन पे मैं आपको मुंह से बता सकता हूँ, लेकिन इसको इधर लिख के समझाने का मतलब ये है कि आप लोगों को इस चीज़ समझ आए। अगर आप मेरे तरीके से, मेरे ज़ुबान से आपको समझ नहीं आती तो आप ये देखकर अपनी ज़ुबान से, अपने दिमाग से इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह आपके हरूफ, आपके तलफ़ुज़ बहुत अच्छे हो जाएंगे। अब आज हमारा टॉपिक था जीम के बाद हा जो है वो हलक के बीच के हिस्से से अदा होता है। हलक के 3 हिस्से होते हैं। हलक के 3 हिस्से होते हैं, 1 2 3। ठीक है, ये हलक का जो बीच वाला हिस्सा है वो, इससे हमारी हल्की आवाज़ें, हलक का हल्का हिस्सा जो है, हल्की आवाज़ें अदा होती हैं। हा, अलिफ बा ता सा जीम, हा जो है वो इस तरह अदा होता है, हा। उसके बाद जो है खौ थोड़ा सा मोटा होता है। वो हलक के शुरू से मुंह की तरफ जो हिस्सा होता है, जैसे कि ये हलक का शुरू है हमारा और ये मुंह की तरफ बढ़ता जा रहा है, ये मोटा होता है। इससे हमारे मोटे हरूफ अदा होते हैं। खौ, थोड़ी सी सख्ती पैदा करनी है इसमें, खौ करके। उसके बाद इधर आ जाएं, ये है दाल।
دال. یہ زبان کی نوک جب اوپر کے اگلے دانتوں کی جڑ کی طرف والے آدھے حصے سے لگے گی تو اس سے آپ کا دال ادا ہوگا، اور اسی سے تواں بھی ادا ہوتا ہے، دال بھی ادا ہوتا ہے، اور تا بھی ادا ہوتا ہے. اگر آپ اس چیز کی پریکٹس کر لیں تو اس چیز سے آپ 3 حروف ادا کر سکتے ہیں. بہت آسان ہے کہ زبان کی نوک آپ کو پہلے ویڈیو میں بھی بتائی گئی تھی. یہ زبان کی نوک جو ہے یہ آپ اوپر کے اگلے 2 دانتوں پر لگائیں گے تو آپ دال ادا کر سکتے ہیں. زبان کی نوک جو ہے یہ اوپر کے 2 دانتوں پہ آپ لگائیں گے، دال. اس طریقے سے یہ جو صحیح حروف ہے وہ آپ کو نکل جائے گا، آپ کو سمجھ آئے گی. اس کے بعد آگے رال کی طرف. رال بھی ایسا ہی ہے، یہ زواں رال سا، ان تینوں کو جو ہے یہ اس حروف اس مخرج کی وجہ سے یہ 3 لفظ ادا ہو جاتے ہیں، را سا زواں. اب دیکھیں زبان کی نوک جو ہے وہ انہی کے اوپر کے اگلے 2 دانتوں کی نوک کی طرف والے آدھے حصے سے لگائیں. زبان کی نوک جب اوپر کے 2 دانتوں کی نوک کے حصے پر لگائیں گے، زبان کی نوک جو ہے دانتوں کے اوپر والے حصے، اوپر والا حصہ کیا ہوتا ہے یہ زبان کی نوک اوپر والے حصے سے، یہ زبان کی نوک آپ کی یہ اوپر کے 2 دانتوں سے لگے گی تو سا ادا ہوگا. اگر آپ یہ مخرج کی پریکٹس کر لیتے ہیں نا تو انشاءاللہ العزیز آپ کو یہ تینوں لفظ جو ہیں بخوبی یاد ہو جائیں گے. اور میں امید کرتا ہوں اگر آپ کو یہ مخرج یاد ہو گیا تو انشاءاللہ تعالی جس طریقے سے یہ لکھا گیا اور اس طریقے سے آپ زبان کو لگائیں گے تو حروف بالکل واضح نکلے گا. رال. اس کے بعد آ جائیں رال کے بعد را پہ آ جائیں. انہی میں سے اگلے دونوں دانتوں کے مسوڑوں سے، اور اس کا کچھ تعلق زبان کی پشت سے بھی ہے جو نوک سے ذرا آگے چل کر ہے. یعنی کہ ان میں سے اگلے 2 دانت، انہی میں سے اگلے 2 دانتوں کے مسوڑوں، یعنی کہ آپ کے جو دانتوں کے مسوڑے ہیں، یعنی کہ جو آپ کی دانت جہاں سے شروع ہوتا ہے، دانت جہاں سے بنتا ہے، آپ وہ را اوپر کر کے لگائیں گے تو آپ کا را ادا ہوگا. زبان کی پشت بھی ہے جو نوک ذرا آگے چل کر ہے، یعنی کہ زبان کی پشت یعنی کہ زبان کا بیچ والا حصہ جب آپ دانتوں کے مسوڑوں سے لگائیں گے تو آپ بیسیکلی اس چیز کو را ادا کر سکتے ہیں. آپ کو را کیسے ادا کرنا ہے میں آپ کو پریکٹیکل کر کے بھی دکھاتا ہوں. را آپ تھوڑا سا منہ تھوڑا سا را جب آپ نکلے گا آپ کی زبان کا جو بیچ والا حصہ ہے وہ مسوڑوں پر لگائیں گے، را. انشاءاللہ تعالی یہ موٹا ہی نکلے گا اور پر نکلے گا. آپ اس کی پریکٹس ضرور کریے گا، انشاءاللہ تعالی یہ آپ کو ایک نہ ایک دن آپ کی ادائیگی اور تلفظ بالکل بیسٹ ہو جائیں گے. اب یہ جو ہے میں نے آپ کو حروف مخارج کے ساتھ سمجھا دیے. اب یہ حروف جو ہیں وہ میں آپ کو تھوڑا سا الفابیٹ کی طور طریقے سے بھی سمجھاتا ہوں اور آپ کو اس کی ادائیگی دوبارہ سے کر کے دکھاتا ہوں تاکہ آپ پریکٹیکلی بھی کریں، دیکھ کے تھیوری بھی پڑھیں اور اس کو سن کے آپ کی تھوڑی سی رہنمائی ہو. اس کے بعد آ جاتا ہے ہا، ایچ اے ہا. جس کو سمجھ نہیں آتی ہا کیسے نکالنا ہے، سب کو انگلش کے الفابیٹ کے لفظ آتے ہیں، آپ اس طریقے سے بھی اس کو ادا کر سکتے ہیں. ہا. اس کے بعد خو آ جاتا ہے کے ایچ اے خو. اس کے بعد آ جاتا ہے دال، ڈی اے ایل دال. رال زیڈ اے ایل زال. را آر اے را. یہ الفابیٹ کی صورتوں میں یہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانی کی گئی ہے اس چیز سے. اب یہ ہا ہے، خو ہے، دال ہے، رال ہے، را ہے. اب آپ ان تینوں کو میں آپ کو اب آپ کی تھیوری بھی ہو گئی، آپ کو مخارج بھی بتا دیے گئے، آپ کو پریکٹیکل بھی آپ کو میں نے سکھایا ہے کہ کون کون سی چیز کس کس چیز پر لگانی ہے تو کیسے الفاظ ادا ہوں گے. اب میں آپ کو ایک دفعہ خود پڑھ کے آج کا لیسن جو ہے وہ مکمل کرتا ہوں. ہا، خو، دال، زال، را. ہا، خو، دال، زال، را. اور پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا گیا تھا الف، با، تا، سا، جیم. آج اس کو یہاں سے لے کے یہاں تک بھی آپ اگر پہلی ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو اس میں آپ کو یہ سمجھ آئے گی اور دوسری ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ سمجھ آئے گی. اور آج کا جو سبق ہے وہ اسی ٹاپک سے مکمل کرتے ہیں کہ امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالی
اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور میرا سمجھانا اور آپ کا سمجھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور اللہ حافظ۔